वेलकम बैक। बिलावल भुट्टो का अदलिया को अपने मैंडेट में काम करने का मशवरा। एक इदारा बार बार पार्लियामेंट के मामलात में मुदाखलत कर रहा है। हमारी अदलिया इंसाफ छोड़कर बाकी सारे काम करने लगी है। हमें याद रखना होगा कि बांग्लादेश के मौजूदा हालात एक अदालती फैसले की वजह से बने हैं। जिस कोटा को खत्म करने के लिए एहतजाज हुआ वो हसीना वाजिद की हुकूमत ने खत्म किया था, लेकिन वहां की आला अदालत ने हुकूमती फैसले वापस किया। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि दुनिया की अदालतें इतनी कामयाब हैं कि वो इंसाफ दिलाती हैं, डैम दिलाती हैं और महंगाई का मुकाबला भी करती हैं। वो तो समोसे और टमाटर की कीमत भी तय कर सकते हैं। हमारी अदलिया इतनी जबरदस्त है, पूरी दुनिया में इसका कोई मुकाबला नहीं। हमें 3 दहाई तक इंसाफ का इंतजार करना पड़ा। अदलिया ने कायद आवाम को इस हद तक इंसाफ दिया कि हाँ, भुट्टो को सही इंसाफ नहीं दिया गया। साथ ही कहते हैं कि इस हवाले से हम तारीख को दुरुस्त करने के लिए कोई कदम नहीं उठा सकते। नफरत और तकसीम की सियासत अरूज पर है। सियासतदान एक दूसरे को चोर और गद्दार कह रहे हैं। हम ऐवान में मुतफिका राय भी नहीं बना सकते और साजिशें भी शुरू कर देते हैं। हमें ये लड़ाइयां सियासत के दायरे में रहकर लड़ना होंगी। पीटीआई मुर्दा घोड़ा बन गई थी, लेकिन एक फैसले के बाद इन्हें दोबारा मुसल्लत किया गया। सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों के केस में मावराए आइन पीटीआई को वो रिलीफ दिया जो मांगा ही नहीं गया था। के दरमियान एक फासला नजर आ रहा है और ये फासला इसलिए बन रहा है कि एक इदारा इस इदारा में बार बार मुदाखलत करता है। कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को इस हद तक इंसाफ दिया जनाब स्पीकर कि गलत हुआ, फेयर ट्रायल नहीं मिला। इस फैसला ने एक मरा हुआ सियासी जमात जिनका इलेक्शन का कैंपेन का ना सरो पैर था, इनको ऐन वक्त में ऐसे फायदा दिया कि पूरा जमात जो है वो मोबिलाइज हो गया। दिन रात अगर आप टीवी को खोले तो हम एक दूसरे को गालियां दे रहे हैं, बुरा भला कह रहे हैं, या हम चोर है या वो चोर है, या हम गद्दार थे या वो गद्दार है। बानी पीटीआई के दौर में फौजी अदालतों में मुकदमे चल सकते हैं तो अब क्यों नहीं। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि बानी पीटीआई 9 मई के बगावत के सरगना थे। सारा प्लान बानी पीटीआई का ही बनाया हुआ था। वजीर दिफा का कहना था कि बानी पीटीआई अपने दौर में लोगों पर फौज की अदालतों में मुकदमे चले, सजाएं हुई। बानी पीटीआई मशहूद माफी भी मांग ले तो उन्हें माफी नहीं मिलेगी। बानी पीटीआई को समझना चाहिए कि 9 मई का वाकया रियासत के खिलाफ बगावत थी। क्या हुकूमत का 9 मई का बयानिया पिट गया? इस सवाल के जवाब में ख्वाजा आसिफ ने कहा ये आपको वक्त बताएगा। इन्होंने कहा कि बानी पीटीआई 9 मई को बगावत के सरगना थे। शावर एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट की सवात में कार्रवाई। 2 अरब रुपए मालियत की 511 कनाल अरासी महकमे जंगलात के हवाले कर दी गई है। एंटी करप्शन एस्टैब्लिशमेंट ने इंक्वायरी में अरासी महकमे जंगलात की मिल्कियत करार दे दी। महकमे माल ने मस्कूरा 511 कनाल अरासी को महकमे जंगलात को मुंतकिल कर दिया है। बहरीन के मुख्तलिफ मौजाजात में महकमे जंगलात की कीमती अराजी को बादशाह लोगों ने महकमे माल और महकमे जंगलात की मिली भगत से अपना नाम करा रखा था। अहम खबर है, इस मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब मरीन नवाज की हिदायत पर सुपरिटेंडेंट जेल मियांवाली मुअत्तल। वज़ीर आला की हिदायत पर 4 सुपरिटेंडेंट जेल और 2 डिप्टी सुपरिटेंडेंट्स के नाम ब्लैक लिस्ट में शामिल। करप्ट, नाअहल और इख्तियारात का नाजायज इस्तेमाल करने वाले जेल अफसरान की इंक्वायरी जारी। इंक्वायरी रिपोर्ट 1 माह में मुकम्मल करने और मेरिट पर एक्शन की हिदायत। तर्जुमान महकमे दाखिला पंजाब ने कहा है कि इंक्वायरी के दौरान मुतालिका अफसरान क्लोज टू लाइन रहेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज अहमद रहमान ने धरना खत्म करने का ऐलान करते हुए कहा है कि हमारा धरना 14 दिन तक जारी रहा और हुकूमत को हमसे मुआहिदा करना पड़ा। जमात इस्लामी को क्रेडिट जाता है कि हुकूमत बिजली की कीमतों पर नजरसानी पर तैयार हुई। 1 माह में IPPs की रिपोर्ट सामने आएगी जिससे कीमतें मशरूत कर दी हैं। हुकूमती वफ़द ने बताया कि किस तरह बिजली की कीमतें कम और IPPs से मुआहिदों पर नजरसानी की जा सकती है। पहली मरतबा बड़े जागीरदारों पर टैक्स लगाने की बात हुई है। हमारा धरना 14 दिन जारी रहा और बिलाखिर हुकूमत 5 मुज़ाकरात के दौर के बाद इस बात पर मजबूर हुई कि उसने हमसे एक तहरीरी मुआहिदा किया है। बिजली की कीमतों में जो इजाफा है, IPPs के हवाले से जो पूरा पाकिस्तान में एक शोर मच गया, ये क्रेडिट जमात इस्लामी को जाता है। हम बिजली की कीमत कम नहीं कर सकते, टैक्सेस कम नहीं कर सकते, हम ये नहीं कर सकते, हम वो नहीं कर सकते। हमने इस कमेटी को जो हुकूमत की तरफ से आई थी एक एक चीज़ वाज़े करके बताई कि वो कौन से इक़दामात हैं जिसके नतीजे में ये सारे काम किए जा सकते हैं।
وزیراعظم نے کہا ہے کہ پاکستان جلد مشکلات سے نکل کر اپنے پیروں پر کھڑا ہوگا۔ پاک چین دوستی کو مضبوط تجارتی روابط میں تبدیل کرنا ہے۔ چین کا وفد 150 کاروباری افراد پر مشتمل ہے۔ بڑی تعداد میں چینی سرمایہ کاروں کی شرکت خوش آئند ہے۔ وزیر اعظم کی پاکستان میں کاروبار کرنے والے بین الاقوامی کمپنیوں کے نمائندوں سے گفتگو میں کہنا تھا کہ پاک چین دوستی کو مضبوط تجارتی روابط میں تبدیل کرنا ہے۔ گزشتہ مالی سال برآمدات 3 ارب ڈالرز ہیں۔ انہوں نے کہا کہ زرعی برآمدات 7 ارب ڈالر تک لے جائیں گے۔ پاکستان کی معیشت زراعت پر مبنی ہے۔ آئی ٹی، زراعت، کانکنی اور معدنیات میں باہمی تعاون کو فروغ دیتا ہے۔ 1000 زرعی گریجویٹس کو کورسز کے لیے چین بھجوا رہے ہیں۔ مسجد نبوی کے امام ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کی جی ایچ کیو آمد۔ مسجد نبوی کے امام نے آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے امور پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ امام مسجد نبوی نے کہا کہ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف نے معزز مہمان کا خیر مقدم کیا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے امام مسجد نبوی ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر سے گفتگو میں کہا کہ آپ کا دورہ پاکستان پاکستانی عوام کے لیے اعزاز کی بات ہے۔ امام مسجد نبوی نے کہا کہ پاکستان کا مسلم دنیا میں ایک اہم مقام ہے۔ پاکستان خطے میں امن و استحکام کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ملاقات کے دوران پاک سعودی تعلقات پر اطمینان کا اظہار کیا گیا۔ مسجد نبوی کے امام نے امت مسلمہ کے امن، استحکام اور اتحاد کے لیے دعا کی۔ وزیر توانائی اویس تغاری کہتے ہیں کہ تمام آئی پی پیز کا جائزہ لے رہے ہیں، بہت جلد عوام کو اچھی خوشخبریاں سنائیں گے۔ جان بوجھ کر آئی پی پیز کے خلاف پروپیگنڈا کیا گیا، چند عناصر مایوسی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس ماہ بجلی کی قیمت میں 77 پیسے کی کمی ہوئی، آنے والے دنوں میں مزید کمی ہوگی۔ آئی پی پیز کی جو جنریشن کیپیسٹی ہے اس کا سٹاک لیا، دیکھا کون سی کیپیسٹی ضرورت ہے کون سی نہیں ہے۔ ہم نے کوئی 1.5 مہینے میں اس کے اوپر کام بھی کیا ہوا تھا۔ جان بوجھ کے ایک پروپیگنڈا کے ذریعے ایک غلط امپریشن بھی لوگوں کو دیا جا رہا ہے۔ قیمت 77 پیسے کم ہوئی ہے۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ ملک کے اندر ایک نیگیٹو امپریشن کے ذریعے پہلے ہی مشکل حالات کو مزید لوگوں کی امید کو ختم کیا جا رہا ہے۔ یہ ایک پروپیگنڈا ہے۔ اس پروپیگنڈا کا میں سخت ہم ٹاسک فورس کی طرف سے اس کی آبجیکٹ کرتے ہیں۔ ماگلہ نیشنل پارک میں کمرشل سرگرمیوں سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ ماگلہ ہلز نیشنل پارک وزارت داخلہ کو منتقلی پر حکومت سے جواب مانگ لیا گیا۔ عدالت نے ماگلہ ہلز پر قائم ہاؤسنگ منصوبے پائن سٹی کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں۔ دوران سماعت چیف جسٹس وفاقی حکومت پر شدید برہم، کہا کہ جرنیلوں اور بیوروکریٹس نے ملک کا نظام سنبھال لیا ہے۔ اٹارنی جنرل آپ کو علم ہی نہیں کہ چیزیں کیسے ہو رہی ہیں۔ دوران سماعت سیکریٹری کابینہ کی جانب سے وزیراعظم کو صاحب کہنے پر چیف جسٹس برہم ہو گئے اور کہا کہ غلامی کی زنجیریں توڑ دیں۔ وزیراعظم صاحب نہیں ہوتا۔ سیکریٹری کابینہ نے کہا کہ نیشنل پارک وزارت داخلہ کو دینے کی سمری میں نے نہیں بھیجی تھی، وزیراعظم نے خود حکم جاری کیا تھا۔ جو مجھ تک پہنچا اس پر چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ آپ نے وزیراعظم کو کہا نہیں کہ یہ رولز کے خلاف ہے؟ وزیراعظم کا اختیار نہیں کہ کچھ بھی کر دیں، رولز بیوروکریٹس نہیں بتانے ہوتے ہیں۔